हलो अलवरायो भेण अलवरायो बल त आगे ॾिनो भेण। असीं 1890 धारे मक्खी फॉरेस्ट जा रहा हुआसीं ऐं उते ई पोइ जंहिं वक़्तु जेको आहे सो मक्खी में पीरू बचियूं बादशाह वारनि जी अंग्रेज़ सां टकराव थियो त उन वक़्तु असां उते ई लॾे असांजा वॾा उते ई लॾे हिते गण बंगले जे भरिसां गण ॻोठ आहे उते अची रहियासीं ऐं इहो इन दौरान जेको आहे सो इहो तारीख़ जो हिकिड़ो सफ़र हलंदो रहियो। असल में इहो थियो त अंग्रेज़ 1860 में नारा कैनाल खे रीमॉडल कयो। हुन जी मर्ज़ी हुई त हिते जदीद कैनालनि जो ॼार विछाइजे ऐं हुनजी इहा ख़्वाहिश हुई त हिते हिनखे कॉटन बेल्ट करार ॾिजे, छाकाणि त हुनखे हुन ज़माने में ब्रिटिश जेको आहे सो टेक्सटाइल जो वॾो दुनिया में प्रोड्यूसर हुओ। छाकाणि त इन दौरान जेको आहे सो मक्खी ॿेले में टकराव थी वियो। पहिरियों फेज़ हो पीरू बचियूं बादशाह वारनि जो। स्टोरी उन टकराव खां शुरू थी थिए। ऐं तव्हांखे ख़बर आहे सॼी दुनिया में जिथे बि इंडिजन्स माण्हुनि सां को जदीद क़िस्म जी उते को प्रोजेक्ट थिए थो या हुननि खे पंहिंजे तारीख़ी जेको हुननि जो आहे उन तां डिस्प्लेस कयो वञे थो त झगड़ो थियणु लाज़मी हो। हाणे इहा स्टोरी शुरू थिए थी 1870 खां शुरू थी वई आहे। ज़ाहिर आहे अंग्रेज़ पंहिंजे पाण खे जेको आहे सो तमामु वॾो इट वॉज़ वेरी माइटी पावर उन ते ताक़त शुरू करे ॾिनी ऐं अहिड़े नमूने सां उहो झगड़ो जेको आहे सो हलंदो रहियो। अंग्रेज़ जंहिं वक़्तु चार्ल्स नेपर सिंध फतेह कई त उन वक़्त खां 10 साल अॻु ख़ैरपुर रियासत जेका हुई उन्हनि जी अंग्रेज़नि सां हिकिड़ो यारी थी चुकी हुई। तंहिंजे करे असांजे पीर साहिब जो जेको दरगाह शरीफ़ हो उहो ख़ैरपुर रियासत में हो ख़ैरपुर रियासत में हो ऐं उहे मीर साहिब जॾहिं अंग्रेज़नि सां थी विया त उन ज़माने खां वठी जेको आहे सो इहो इख़्तिलाफ़ शुरू थी वियो। ऐं इहा तव्हांखे अजीब ॻाल्हि आहे त जेसि ताईं अंग्रेज़ न आयो तेसि ताईं असांजा मुर्शिद उन्हनि जो इल्मु अदब उन्हनि जूं ख़िदमतूं उन्हनि जी जेका बि सिंध में रेस्पेक्ट हुई उहा क़ाइमु दाइमु हुई। को इख़्तिलाफ़ कोन हो। दे आर वेरी पीसफुल। पर जीअं ई अंग्रेज़ आयो त 1890 में अंग्रेज़ चयो त न ही माण्हू जेके आहिनि से ही माण्हू जेके आहिनि से क्रिमिनल आहिनि ऐं ही असांजे ताज बरतानिया खे तस्लीम नथा कनि। पोइ तव्हांखे यादि हूंदो त 1898 में क्रिमिनल ट्राइब एक्ट लागू कयो वियो हुननि सां। अंग्रेज़ खे इहो त ई पंहिंजे मुर्शिद खे जेको आहे सो बादशाह छो था सॾीनि वाई दे आर कॉलिंग हिम द किंग ऐं उनजे मथां सोन ऐं ज़ेवर ऐं पैसा निशावर छो था कनि असांखे छो नथा ॾियनि। बादशाह त असीं आहियूं एक्चुअली इहो हाणे उन ज़माने वारो उहो हिकिड़ो फेज़ जेको आहे सो हलंदो रहियो ऐं मथां जेको आहे सो 1914 में सिख फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लॻी। उन ज़माने में जेका गादी उन वक़्तु जेको आहे सो उन्हनि फ़िलहालु जेको आहे सो इहा स्ट्रगल माठी थी वई घटिजी वई। पर जीअं ई जंग ख़तमु थी त अंग्रेज़ वरी उहो संदियूं कारवायूं वरी वापसि शुरू कयूं ऐं इहो ई ज़मानो आहे जंहिंमें हज़रत सूर्य बादशाह जन नंढी उमिरि में पंहिंजे वाल जी वफ़ात खां पोइ पीर साहिब पागारे जो लक़ब इख़्तियार कयो। त पीर साहिब जॾहिं नंढी उमिरि जो हो ऐं उन तख़्तनशीन थियो त अंग्रेज़ छाकाणि त क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट लागू करे चुको हो उन इंटरफेयर कयो। पहिरियों इंटरफेयर इहो थियो त हज़रत सूर्य बादशाह जेकॾहिं माइनर एज जो त उन ज़माने में
जेका बि मिल्कियत हुई ज़मीन हुई उन ते जेको आहे सो मैनेजर खातो लागू करे ऐं अंग्रेज़ रेवेन्यू खाते खे कब्ज़े में वठी छॾियो। ऐं पीर साहिबु जेको नंढी उमिरि जो गादी नशीन हो, उनजे मथां अतालीक ऐं उनजा नौकर चाकर अंग्रेज़ पंहिंजी मर्ज़ी सां रखिया। इहा ॻाल्हि जेका आहे सा जेको नवंबर असांजो मुर्शिद हो इन खे फील कयो। ऐं बहरहाल पोइ 1928 में जॾहिं पीर साहिब जन 18 सालनि जी उमिरि में मैच्योर एज ते थिया त उहो जेको कानून हो उहो अतालीकी जो ऐं उहो सॼो ख़तमु थियो ऐं पीर साहिब पंहिंजी ज़मीनुनि जो पंहिंजे दरगाह जो कब्ज़ो वरितो ऐं हुन फौरी तौरु कमु इहो कयो त जेके अंग्रेज़ जा अतालीक मुक़ररु थियल हुआ उन्हनि सभिनी खे कढी ॿाहिरि करे पंहिंजा जमायत जा माण्हू रखियऊं। अंग्रेज़ उन ॻाल्हि खे फील कयो। पर पोइ पीर साहिबु हुन वक़्तु जेको अलॻि ऐलान चयो त फिरंगीअ जी बादशाही असांखे क़बूल न आहे। असुलु इहो जुमिलो ई हो हिकिड़ो जेको अॻिते वञी एॾी वॾी सूर जो सख़्तीअ जो ऐं मुक़ाबले जो बाहिस बणियो। हाणे 1928 में पीर साहिबु जेको आहे सो आज़ादु थी गादी नशीन थियो आहे। गादी नशीन त अॻु में थियो पर हाणे हुन माना आल पावर हिकिड़ो मुर्शिद थियो। उन खां वठी अंग्रेज़ जेको आहे सो कोशिशि कई त न हिन जे ख़ानदान में का तफ़रक़ो विझिजे, इख़्तिलाफ़ पैदा कजे ऐं उहे कोशिशूं शुरू थी वियूं। नतीजो इहो निकितो त पीर साहिब खे उन वक़्तु जेको आहे सो लक़ब जो ऐं सरकार तरफ़ां तलवार जो ऐं हिकिड़ो वॾो सर्टिफिकेट जी ऑफर कई वई। त पीर साहिबु चयो त असां हुसैनी आहियूं, असां पंहिंजे जेको आहे सो असांजो पंहिंजो लक़ब आहे उहो असां वटि आहे ऐं असांखे कंहिं बि फिरंगी या अंग्रेज़ जे कंहिं बि आफ़रीननामे सर्टिफिकेट जी ज़रूरत कोन्हे। इहा ॻाल्हि बि अॻिते थोरी जेका थी, छाकाणि त अंग्रेज़ उन ज़माने में हिते कंहिं बि सब्जेक्ट जो अहिड़े क़िस्म जो जुमिलो ॿुधण लाइ क़तई तौरु तयारु कोन हो, छाकाणि त उहो तमामु उन्हनि जो मिज़ाज जेको हो सो एरोगेंट हो। पोइ अंग्रेज़ जेके आहिनि से कुझु ख़ानदान में इख़्तिलाफ़ पैदा कया ऐं आहिस्ते आहिस्ते कूड़ियूं रिपोर्टूं कूड़ा केस दाख़िल थी विया। दर्जे बदर्जे उहे केस एतिरा दाख़िल थिया जो 1930 में 8 केस पीर साहिब जे ख़िलाफ़ु दाख़िल थिया, जंहिंमें क़त्ल जो केस, जंहिंमें पंहिंजे नौकर खे नाहक बंदि करण जो केस, ॿिया इन क़िस्म जा बिला लाइसेंस हथियार रखण जो केस। बहरहाल 8 केस हुआ। उन तहत पीर साहिब खे सखर में क़ैद कयो वियो ऐं उहे केस सखर जी सिविल कोर्ट में हलिया। उन वक़्तु असांजे फ़क़ीरनि क़ाइद आज़म मोहम्मद अली जनाह खे इंगेज कयो वकील जी हैसियत में ऐं क़ाइद आज़म हर सुनवाई ते जेको आहे सो फस्ट क्लास में कराची खां ईंदो हो ऐं सखर कोर्ट ताईं उनखे गाॾी असांजी खणी जमायत जी खणी ईंदी। बहरहाल उन केस जो नतीजो इहो निकितो, अंग्रेज़ जी मर्ज़ी त क़त्ल जे केस में सख़्तु तरीन सज़ा ॾेई छॾियूं। उहो केस जेको हुयो सो छाकाणि त कूड़ो हुयो, उहो केस साबित कोन थियो। पंहिंजे नौकर खे पेतीअ में बंदि करे रखण जो हफ्स भेजा जो केस जेको उहो बि साबित कोन थियो, उहो कूड़ो अतरादो हुओ। पोइ उन सां अंग्रेज़ सां मिलियल हुनजो पघारदार माण्हू हो, उन नालो हो शायदि इब्राहिम मेमण हो नालो। ऐं अहिड़े नमूने सां ॿिया केस जॾहिं कोन बीठा त हिकिड़ो केस जेको बिना लाइसेंस हथियार रखण जो, उन ते उहो असुलु इहो त मीरनि जे दौर जा उहे हथियार जेके माना यूज़ेबल न हुआ, उहे पीर साहिब जे हुन जा हुननि कढिया ऐं चयूं त हिन जो लाइसेंस किथे आहे। त पीर साहिब चयो असांजे वॾनि खे गिफ्ट मिलियल आहिनि ऐं वर्किंग कंडीशन बि कोन्हे। बहरहाल उन में उन्हनि 8 साल सज़ा ॾेई छॾी। 8 साल सज़ा ॾिनऊं। असांजी जमायत वारनि बिल्कुलु तारीख़ में लिखियलु आहे त
त जीअं धरणो हणिबो आहे, जीअं प्रोटेस्ट कबो आहे, त प्रोटेस्ट कयो त हीउ वॾो ज़्यादती आहे, हीउ केस जेको आहे सो ग़लति आहे। पर अंग्रेज़ जेको आहे सो उन केस तहत पेशाब खे 1930 में महाराष्ट्र जेको आहे उन सूबे जो हिकिड़ो रत्नागिरी जेल आहे उते क़ैद कयो। ऐं हिते जॾहिं माण्हुनि प्रोटेस्ट कयो त पोइ इलाही जायुनि ते जेके आहिनि से हिकिड़ियूं बारबेड वायर जूं कैंपूं लॻाए माण्हुनि खे उन्हनि में विहारियूं। कुझु अहिड़ा माण्हू हुआ जंहिंजी रोज़ थाणे ते हाज़िरी, किन माण्हुनि जी जेका आहे सा हफ़्तेवार हाज़िरी, इहो सिलसिलो जेको आहे सो हलंदो रहियो। हाणे पीर साहब जेके आहिनि सो 1930 खां 1936 ताईं रत्नागिरी खां पोइ बंगाल जा 3 जेल हुआ। ढाका जो जेल बि हो, को ॿिया जेल जा नाला मुंहिंजे ज़हन में अचनि, 3 जेल हुआ। उते तमामु घणो वक़्तु गुज़ारियो। ऐं असां पीर साहब जा ख़त आहिनि, मूं हुन ते हिकिड़ो आर्टिकल बि लिखियो हो, ख़त 500 खनि ख़त आहिनि, मूं पढ़िया आहिनि। पीर साहब सदाईं पंहिंजे हिते लिखंदो हो फ़क़ीरनि खे त मूंखे फलाणा फलाणा किताब, दुनिया जो नक्शो, दुनिया जी हिस्ट्री, जर्मनी जी हिस्ट्री, हिंदुस्तान जी हिस्ट्री, ऐं उन ज़माने में जेके मशहूरु अख़बारूं निकिरंदियूं हुयूं उहे जेके आहिनि से मूंखे ख़रीद करे मोकिलियो हुयो। माना मतिलबु इहो थियो त जेका तइलीम अॻु में थोरी अधूरी रहिजी वई हुई, उहो पीर साहिबु उहे किताब पढ़ंदो हुयो ऐं उहे पढ़ंदो उन्हनि जे मार्जिन ते पंहिंजा कमेंट बि लिखंदो हो। उहे किताब जेके आहिनि से वरी CID वारा खणी वेंदा हुआ। अहिड़े नमूने सां एतिरो ज़रूरु हो त उन दौरान जेके आहिनि से असांजा फ़क़ीर जेके हूंदा हुआ, थोरा घणा हौसले होशियारी वारा, उहे मुलाक़ात करे ईंदा हुआ। हा, रत्नागिरी मां मुलाक़ात करे ईंदा हुआ, पोइ ढाका, राजशाही, इन्हनि जेलनि में वेंदा हुआ ऐं इहे किताब बि पहुचाए ईंदा हुआ। ऐं पीर साहिबु उन ज़माने में हिकिड़ो ख़त थो लिखे ढाका वञा त मुंहिंजे साहिबज़ादनि जी तइलीम बाबति ख़बर ॾियो। पीर साहिब जा जेके 2 फ़र्ज़ंद हुआ जेके अञा प्राइमरी स्कूल एज ते हुया, उन में हिदायत थो करे त मुंहिंजे साहिबज़ादनि खे सिंधी पढ़ायो, सिंधीअ जी तइलीम ॾियो बुनियादी तौरु, अरबी तइलीम हिन वक़्तु न ॾियो या हिन वक़्तु मुनासिबु कोन्हे, ऐं सुठा उस्ताद रखो त जीअं हिननि जी तइलीम तरबियत सुठी थिए। उहो ख़त मूं वटि आहे, उहो पीर साहिब जे हथ अखरनि जो लिखियलु ख़त आहे। त इन जो मतिलबु आहे त पीर साहिब जी संधी तइलीम जेका थोरी डिस्टर्ब थी त हुन चाहियो पियो त मुंहिंजे औलाद जी तइलीम तमामु सुहिणे नमूने सां थिए। बहरहाल इहो वक़्तु जेको आहे सो अहिड़े नमूने सां गुज़रंदो रहियो। पीर साहिब जा उन वक़्तु जेके ख़त आहिनि उहे असांजी जमात जा जेके ख़लीफ़ा आहिनि उन्हनि खे हुआ। पॉलिटिशियन्स मां ख़त जेके हुआ, हिकिड़ो सर शाह नवाज़ भुट्टे खे 3-4 ख़त हुआ, उन सां दोस्ती हुई। हिकिड़ो 2 ख़त मोहतरम मोहम्मद अयूब घोड़े खे हुआ। हिकिड़ो 2 ख़त मूंखे मिलनि था उन फाइलनि में जेके आहिनि लिखियल हुया। पंहिंजो पोइ जेको आहे सो मिनिस्टर थियो, सिंध जी गवर्नमेंट में मिनिस्टर हो, नालो मुंहिंजे ज़हन मां निकिरे थो, अची वेंदो, उनखे ख़त हुआ। तक़रीबन अंग्रेज़ जे फाइलनि ते 500 ख़त पीर साहिब मौजूदु आहिनि। पोइ अंग्रेज़ जी मर्ज़ी हूंदी हुई त ख़त उन ताईं कहिड़ो ख़त पहुचाए थो, कहिड़ो डिटेन करे रखे थो। उसूल इहो हूंदो त ख़त जेको आहे सो CID ऑफिस जेका हूंदी हुई सखर जी, उते पहुचंदो, उते सिंधी ख़त जो अंग्रेज़ी में तर्जुमो थींदो, उहो जेको आहे सो CID वारनि खे पेश थींदो, उहे उनजी कंदा हुआ, सेंसर कंदा हुआ। पोइ किन ख़तनि बाबति चवंदा हुआ त हिनखे रोके छॾियो, किन ख़तनि बाबति चवंदा हुआ त मोकिले छॾियो। इन्हनि ख़तनि में बि हुननि कोशिशि कई त ग़लति फ़हमियूं थी वञनि। कुझु के माण्हू जेके पीर साहिब खे रिस्पॉन्ड न पिया कनि, छाकाणि ख़त ई कोन था मिलनि। पर इन सूरत हाल में जेॾीमहिल पीर साहिब जो ख़ैर सां 1936 में 8 सालनि जी सज़ा जेका रिड्यूस थी 6 साल थी,
1936 में पीर साहब जन जंहिं वक़्तु उते ई आज़ादु थिया, उहो कलकत्ते खां दिल्ली ताईं स्पेशल बोगी में दिल्ली ताईं पीर साहब जन आया, दिल्ली जी जामे मस्जिद में जुमे नमाज़ अदा कयूं। उते ई ट्रेन में जेको आहे सो ही पंजाब जी विच ते हिकिड़ी स्टेशन आहे जेका दिल्ली सां गॾे थी, न न न न ॿी आहे, नालो मुंहिंजे ज़हन में ईंदो, ॿी स्टेशन आहे। बहरहाल उते सॼी सिंध जा जेके वॾा माण्हू हुआ ऐं जेके मुरीद जेके हुआ उन्हनि इस्तक़बाल कयो ऐं पीर साहब खे तमामु वॾे शान मान सां सखर पहुता ऐं पंहिंजे दरगाह ते वञी पीर साहब जन उते पहुता। हाणे उन मुंहिंजो पर्सनल व्यू आहे, हींअर मूं आर्टिकल बि लिखियो आहे त पीर साहब जा जेके 6 साल गुज़रिया उन वक़्तु तव्हां ॾिसो था त उन वक़्तु बंगाल में अंग्रेज़ जे ख़िलाफ़ु जेको सियासी हलचल हुई उन जा इलाही क़ैदी इन्हनि जेलनि में हुया। हिकिड़ी ॻाल्हि आहे त जे उन्हनि सां जेको इंटरेक्शन थियो हूंदो, लाज़मी थियो हूंदो। पीर साहब जी संधी जेका स्टडी आहे उहा बि जेका सा वधी हूंदी ऐं अहिड़े नमूने सां जॾहिं पीर साहब हिते आयो त पीर साहब जी ज़िंदगी जेका हुई सा उन में हिकिड़ी अजीब तब्दीली आई। असांजो ख़लीफ़ो लगारी साहब इब्राहिम, पंहिंजो ख़लीफ़ो लगारी साहब अहमद फ़कीर लगारी जेको आहे तमामु पीर साहब खे वेझो हो। उहो रत्नागिरी में बि जाइ मसवाड़ ते वठी रहंदो ऐं पीर साहब जा जेके उहे अरेंज कंदो हो मुलाक़ातूं वग़ैरह। उन चवणु आहे त पीर साहब सिधो अची केटी जेका पीर ॻोठ में आहे, ॿेलो आहे, फॉरेस्ट में बनी आहे, पीर साहब उते अची फिज़िकल कमु करणु शुरू करे ॾिनो। हर जो, फार जो, बनी जो, लाबारे जो, गुड जो, पंहिंजे साथी हारनि सां। ज़ाहिर आहे पीर साहब खे त असीं सम्झंदा हुआसीं त नाज़िक आहे, असांजो बादशाह आहे। पीर साहब जी ज़िंदगीअ में इहा जेका तब्दीली आहे इहा सम्झां थो त इहा हुई त नए ज़माने में नयो लीडर जेको आहे उन माण्हू खे जेको आहे सो कॉमन मैन सां गॾिजी फिज़िकली उथणु विहणु खपे। हाणे इहा जेका आहे सा ज़िंदगी शुरू थी वई। दरगाह तव्हांखे ख़बर आहे त रियासत में हुयो, ख़ैरपुर रियासत जो हिसो हुयो। ख़ैरपुर रियासत जेका आहे सा अंग्रेज़नि जी ऑलरेडी तमामु फ्रेंडली हुई। उन ज़माने में अजीब ॻाल्हि थी त ख़ैरपुर रियासत जो वाली जेको हुयो उनखे का ज़हनी बीमारी हुई या अंग्रेज़ ज़ोरी बीमार कयो, उनखे वञी लखनऊ जे अस्पताल में दाख़िल करे छॾियऊं ऐं उते लखनऊ मां हिकिड़ो जेको आहे सो सरकारी मुलाज़िम घुराए उनखे ख़ैरपुर रियासत जो जेको आहे सो मिनिस्टर मुक़ररु कयो वियो जेको सॼी रियासत खे डील कंदो हो। ऐं हिकिड़ो हालाणी जो सैयद हो ग़ुलाम रसूल शाह, सैयद सिपाही माना हो, उनखे नाज़िम माना पुलिस जो DIG ख़ैरपुर जो मुक़ररु कयो वियो। इहे ॿई जेके हुआसीं माना पीर साहब ऐं उनजी जमायत जा सख़्तु मुखालिफ़ तरीन माण्हू हुआ। तंहिंजे करे हू हर महीने जेका आहे सा रिपोर्ट मोकिलींदा हुआ। मिसाल उन्हनि मां इहो रिपोर्ट हुई त पीर साहब ॿेले में रहे थो, उते अलाए कहिड़ा कहिड़ा रेडिया ॿुधे थो ऐं ख़फ़ीअ माण्हू हुन सां मिलणु वञनि था ऐं ख़बर न आहे छा पियो करे। उते हिकिड़ो रस्तो जेको वेंदो ॿेले में वेंदो हो केटी में, त अहमदपुर शहर आहे पीरगोट जे भरिसां, उते हिननि चौकी ख़ैरपुर रियासत वारनि कई। उन्हनि जूं रिपोर्टूं वीकली रिपोर्टूं वेंदियूं ऐं मंथली रिपोर्ट वेंदी। उहो एजाज़ शाह जेको लखनवी हो उन जी वेंदी गवर्नमेंट एजेंट न। उन में इहा ई हमेशह शिकायत हूंदी त पीर साहब ख़ैरपुर रियासत ते कब्ज़ो कंदो ऐं उन खां पोइ सिंध ते हमिलो कंदो। इहे रिपोर्टूं रिकॉर्ड कया आहिनि। बहरहाल पोइ उते जेॾी महिल तमामु घणो ख़ैरपुर रियासत में पीर साहब खे परेशान कयो वियो त पोइ हिते पीर साहब चाहियो त हाणे जेको आहे सो सांगड़ में गण बंगलो हिते रहाइश इख़्तियार कजे।
ऐं पीर साहिब जन जेके आहिनि से 1940-41 में हिते अहल अयाल सां गणग बंगलो तव्हां ॾिठो हूंदो, गणग बंगले में अची रहाइश इख़्तियार कई। ऐं छाकाणि त गणग बंगलो जेको आहे सो जैसलमेर खां वठी जेके बि उमरकोट जमायत हुई उनजो मर्कज़ हो, तंहिंजे गणग बंगले ते जेके आहिनि से पीर साहिब जूं दावतूं, मेल मुलाक़ातूं, असांजा जेके जमायत जा ज़िक्र फ़िक्र, माना इहो हिकिड़ी जेका आहे सा तमामु सुठी सोसाइटी थी वई। इहो ई ज़मानो आहे जो 1942 में मुंहिंजो जनमु इन गणग बंगले जे ॻोठ में थियो। हितां बि जेके आहिनि से अंग्रेज़ ज़ाहिर अंग्रेज़ी भाषा, हितां बि कुझु माण्हू आहे जिन हितां शिकायतूं मोकिलणु शुरू करे ॾिनियूं त असांसां ज़्यादती थी आहे, असांजो धाड़ो लॻी वियो आहे, असांजो माण्हू गुम थी वियो आहे। पर हक़ीक़त तव्हांखे थो ॿुधायां त पीर साहिब जी जेका बि जमायत हुई, यानी अंग्रेज़ खां अॻु में मीरनि जा फ़ैसिला असांजा मुर्शिद कंदा हुआ। पर जॾहिं अंग्रेज़ अची वियो ऐं मीर हुन सां मिली विया त उन खां पोइ अंग्रेज़ चए थो त असीं मोतबर हुआसीं, हाणे अंग्रेज़ चए थो त दे आर द क्रिमिनल्स, रवियो अंग्रेज़ जो। हालांकि पीर साहिब जी जमायत जेका हुई से ज़राअत वारा माण्हू, मालबंद माण्हू ऐं इंतिहाई उन समाज जा जेके आहिनि से हिकिड़ा पीसफुल माण्हू, ऐं असांजो जेको अक़ीदो उहो बि सूफ़ी क़ादरी तरीक़ो, जंहिंमें सॼो मैसेज अमन अमान जो हूंदो आहे, उहो हुयो। पर छाकाणि त उहो जुमिलो जेको हुयो सूर्य बादशाह जो, त फिरंगी अंग्रेज़ जी बादशाही असांखे क़बूल न आहे। दैट वॉज द रियल काज़। सर, छा पंहिंजो रीज़न्स हुया? छा ज़ाती हुया, रिसोर्सिस जा हुया, या मुल्क जी आज़ादी जा हुया? एॾो वॾो नारो लॻाइणु ऐं कॉन्सिक्वेंस जी ख़बर बि हुजणु त माना असांखे वॾी तकलीफ़ थींदी असांजे लोकल माण्हुनि खे। रीज़न्स छा हुया? पीर साहिब जेका स्टेटमेंट ॾिए पियो उन ज़माने में त असांखे फिरंगी जी हुकूमत क़बूल न आहे, उहा हिकिड़ी पॉलिटिकल स्टेटमेंट हुई। उन में ईअं कोन हो त वी आर गोइंग एट वार विद द ब्रिटिश क्राउन, अहिड़ी ॻाल्हि कोन हुई। ऐं सॼे हिंदुस्तान में अहिड़नि माण्हुनि जेको आहे सो कयूं। 1857 जी जेका आहे बग़ावत पंहिंजे रिकॉर्ड ते आहे न साईं। त उन ज़माने में जेके हुआसीं, तव्हां इहो जेको मशहूरु अंग्रेज़ जो जेल हो अंडमान ॿेट जो, उन जी हिस्ट्री पढ़ंदव त पहिरीं जेके रिवोल्ट कयो उहे रिलीजियस माण्हू हुआ ऐं अंग्रेज़ सां इख़्तिलाफ़ कयूं, उहे सभु अंडमान ॿेट में कैद हुआ। तव्हां किताब पढ़ी ॾिसो, हिकिड़ी तारीख़ अजीबिया अथव उन ज़माने जा जेके हुआ जिन बग़ावत कई अंग्रेज़ जे ख़िलाफ़। त इहो हिकिड़ो इहो पॉलिटिकल स्टेटमेंट हुई त असां इन सां एग्री कोन था कयूं, कंहिं क़िस्म जो कोई जहिड़ो झगड़े जी ॻाल्हि कोन हुई। इहो त हिकिड़ो राइट हो। पर अंग्रेज़ हुनखे तमामु जेको आहे सो इन करे वरितो इख़्तिलाफ़ी तौर त भई हिकिड़ो त ही बादशाह छो थो सॾाए, ऐं हेतिरा सारा लखी माण्हू हिन जे हुकुम ते ताबे छो थिया आहिनि, इहे त असांजा ताबे थियणु खपनि न। दैट वॉज द रीज़न। पोइ जेको आहे सो हिते प्लान शुरू थी वई 1940 में। सिंध जो गवर्नर हो पहिरीं लैंसलॉट ग्राहम, उन सां हज़रत सूर्य बादशाह जा तलकात सुठा हुआ, मुलाक़ातूं हुयूं। तो मैं बात कर रहा था कि उस ज़माने में हज़रत सूर्य बादशाह के तलकात सिंध के जो गवर्नर थे सर लैंसलॉट ग्राहम, उनके साथ बहुत अच्छे तलकात थे और उनके साथ मुलाकातें भी थी। पीर साहब का ख्याल था कि अब अगर तहरीक चलेगी तो पूरे हिंदुस्तान से मिलके सियासी हलचल चलेगी, ये ख्याल था। लेकिन इससे पहले क्या हुआ कि मुस्लिम लीग ने 1939 में सखर में एक हिंदुओं का जो
मंदिर है उसके पास एक जगह पे तकरार शुरू किया मुस्लिम लीग, सिंध मुस्लिम लीग ने, कि ये मस्जिद मंजल गाह है। हिंदुओं का कहना था कि नहीं, ये मुसाफिर खाना है। तो इस पे जो मुस्लिम लीग का और यहाँ सिंध के हिंदू का, सात बेले वाले हिंदू का जो तजाद हुआ, उसके नतीजे में सखर में हिंदू मुस्लिम फसाद शुरू हो गए। उसमें सिंध मुस्लिम लीग पार्टी थी। पीर साहब पागारो ने उस वक्त जो स्टेटमेंट दी कि सिंधी मुसलमान और हिंदू इस सरजमीन के शहरी हैं, दोनों के हुकूक बराबर हैं। मैं चाहता हूं कि हिंदू अपने मंदिर में इबादत करे और उस दीवार के उस साथ मस्जिद में मुसलमान अपने खुदा की इबादत करे। इसीलिए हिंदू को सताना जो है वो मुनासिब नहीं है। वो फसाद पीर अली मोहम्मद शाह राशिदी की किताब आप देखें, वो डी वो शी, उसमें दास्तान लिखी हुई है। तो पीर साहब ने फसाद से मना की और जहाँ जहाँ पीर साहब के मुरीदान थे वहाँ उनको ड्यूटी लगाई गई कि ये जो हिंदू हैं इनकी आप प्रोटेक्शन करें, क्योंकि इनको बेवजह जो है वो तकलीफ़ दी जा रही है। इसका जो असर है वो उस वक्त की मुस्लिम लीग क़यादत ने जो है वो निगेटिव लिया। उसको ये बात पसंद नहीं थी। बहरहाल उसके बाद ये जो है वो इख्तिलाफात एक तरफ मुस्लिम लीग से, दूसरी तरफ जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट से होना शुरू हो गए। और फिर लैंसलॉर्ड ग्राहम के बाद जैसे ही 41 में गवर्नर सिंध ह्यू डो उसने चार्ज ली गवर्नरशिप की, तो वो कुछ और इंतहाई जो है वो मुतकब्बर और बहुत ही मगरूर किस्म का नस्ल परस्त अंग्रेज था। उसने जो है वो शुरुआत की पीर साहब के ख़िलाफ़, जमायत के ख़िलाफ़ एक्शन की। किताबों में लिखा हुआ है कि हज़रत सूर्य बादशाह की 2 मुलाकातें मिस्टर ह्यू डो से हुई कराची में। एक मुलाकात 1940 में हुई, एक मुलाकात 1941 में हुई, रूबरू कराची में। पीर साहब को उसने कहा कि भाई वो आपके गाजी हैं, आप क्या चाहते हैं उनसे। पीर साहब ने कहा कि ये रज़ाकार हैं, हमने ये इस्लामी नाम दिया है गाजी का। जैसे कांग्रेस के लाखों रज़ाकार हैं इंडिया में, इसी तरह रज़ाकार हैं। और ये नेचुरल क्राइसिस में जो है वो हुकूमत का और समाज का काम करेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। ये डायलॉग हुआ। दोनों मुलाकातों के बाद वो वायसरा को हर 15वाड़े पे वो एक रिपोर्ट भेजता था वायसरा को दिल्ली में। वो रिपोर्ट भेजता है कि पीर साहब से मेरी मुलाकात हुई, उसने जो चोगा और दस्तार पहनी हुई थी उसी में लाखों के हीरे जवाहर सोना जड़ा हुआ था, और वो इस किस्म का लिबास जो है वो हमारे इंग्लैंड का कोई लॉर्ड भी अफोर्ड नहीं कर सकता। वो मेरे सामने ताज पहन के आया था। देयरफॉर ही वांट्स टू बी किंग ऑफ दी सिंध। हालांकि जो शख्स पीर साहब के साथ एज ए ट्रांसलेटर गया था उसने कहा था कि आप अपने ख़ानदानी जो लिबास है आपका वो आप ज़ेब तन करके चलें। देखिए किस तरह का काम होता है। तो उसने लिखा उसको वायसरा को कि ये शख्स जो है वो अपने आप को बादशाह समझता है। नफसाती तौर पे वो कहता था बादशाह तो हम हैं ना। तो इस तरह ये मामला हुआ। इस दरमियान में जो ये हुआ कि ह्यू डो ने पीर साहब को कहा कि आप गणक बंगलो छोड़ के, पीर जो गोट छोड़ के आप आके कराची में रहें।
پیر صاحب نے ایگری کیا. وہاں میر تالپوروں کا ایک بنگلہ تھا کراچی میں، وہ مرید تھے پیر صاحب کے. ٹنڈے باغے کا میر تھا، وہاں پیر صاحب رہے. پیر صاحب نے کہا ٹھیک رہتا ہوں. پیر صاحب کا اہل و عیال گنگ بنگلوں پہ تھا. تو اس زمانے میں ایک لیٹر لکھتا ہے وہ لارڈ کو، ہیو ڈو، کہ پیر صاحب نے میرا کہنا مان لیا ہے، ہی از کوآپریٹنگ وتھ می، اور ہم نے جو وانٹیڈ پرسن ان سے طلب کیے تھے وہ اس نے پیش کر دیے ہیں، اور وہ پیر صاحب ٹھیک ٹھاک رہ رہا ہے. اچھا، اس درمیان میں یہ ہوا کہ اچانک اس سین میں جو ہے وہ پیر علی محمد شاہ راشدی داخل ہوتے ہیں. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پیر علی محمد شاہ راشدی کا کلیم یہ تھا کہ جب پیر صاحب نہیں رہے گا تو مجھے پیر بنایا جائے. ہی واز دا سیکنڈ کزن آف دی حضرت پیر پاگارو. اس نے اچانک ایک خط لکھا وائسرا کو کہ پیر صاحب میروں کے بنگلے میں عیاشی کر رہا ہے اور وہاں سے آرڈر بھیج رہا ہے اپنے مریدوں کو جنہوں نے بدامنی پھیلا رکھی ہے. آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ اس شخص کو فوراً جو ہے وہ کہیں دور قید کر لیں، اس کی جماعت پہ بین ڈالیں، ان کی جو درگاہ ہے وہ بند کر دیں، اس کی فیملی کو کسٹڈی میں ڈالیں، اس کا خزانہ ضبط کر لیں، اور ان کے مریدان کو جو ہے وہ کیمپس میں قابو کریں. اسی درمیان میں ایک اور لیٹر جو ہے وہ نواب شاہ کے سی آر ڈی سے وہ لکھواتا ہے پیر علی محمد شاہ راشدی کہ ہرو نے ایک لسٹ شائع کی ہے جس پہ پہلے نمبر پہ پیر علی محمد شاہ راشدی کو قتل کریں گے، دوسرے نمبر پہ پیر فتح علی شاہ جو پیر صاحب کے کزن تھے اس کو قتل کریں گے. وہ راشدی سیدھا لے کے گورنر کے پاس گیا، دیکھو یہ مجھے مارنے والے. اچھا، یہ لیٹر فارورڈ ہو گیا وائسرا کو. تو اس درمیان میں پیر صاحب نے گورنر ہیوڈو کو کہا کہ مجھے 2-3 دن کے لیے آپ اجازت دیں تاکہ میں پیر گوٹ یا گنگ بنگلے پہ اپنے بچوں کے پاس ہو کے آتا ہوں. تو ہیوڈو نے ریفیوز کر دیا کہ تم نہیں جا سکتے. اور اس وقت جو تھا وہ مسٹر ہدایت اللہ تھا، منسٹر تھا ہدایت اللہ انٹیریئر کا، غلام حسین ہدایت اللہ سندھ گورنمنٹ کی انٹیریئر کا منسٹر تھا. اس نے بھی ہیوڈو کو کہا کہ پیر صاحب کو آپ 2 دن اجازت دیں، ان کا اتنا بڑا بزنس ہے وہ ہے. اس نے کہا میں اجازت نہیں دوں گا. تو پیر صاحب نے کہا کہ آپ نے جو مجھے ڈیٹین کر رکھا ہے اس کی کوئی مجھے لیٹر تو دیں، آپ کس قانون کے تحت آپ نے مجھے یہاں بٹھا رکھا ہے. تو یہ آرگیومنٹ کے بعد ایک دن پیر صاحب وہاں سے نکلا اور تھرو ریل گاڑی آیا اور پیر گوٹ جا کے پیر صاحب گیا. اور یہ تھی 14 اکتوبر 1941. جیسے ہیوڈو کو پتہ چلا کہ پیر صاحب پیر گوٹ گئے ہیں تو انہوں نے فوراً ٹیلی گرام کیا سکھر کے ایس پی کو اور پولیس کو کہ فوری طور پیر صاحب کو گرفتار کر کے آپ لائیں. تو پولیس ایکشن میں آ گئی اور پیر صاحب ابھی گھر ہی نہیں پہنچے تھے، ان کو گرفتار کیا، بائے ریل کراچی لے کے آئے. اور ہیوڈو نے کہا سر غلام حسین ہدایت اللہ کو کہ اس کو آپ اپنے گھر میں رکھو، کیونکہ وہ پیر صاحب کی ہدایت اللہ صاحب کے ساتھ دوستی تھی. اس کے بعد جو ہے وہ میرے پاس لیٹر ہے اس کا ہیوڈو کا، یعنی وہ 14 ستمبر پہ خیرپور سے گرفتار ہوئے ہیں اور 29 ستمبر کو وہ وائسرا کو لکھتا ہے
کہ آج شام 4:30 بجے ہم نے پیر صاحب کو پولیس بھیج کر گرفتار کیا ہے، اور اس کو ہم نے یہ بتایا کہ آپ کو وزیر داخلہ کے دفتر لے کے چلتے ہیں. اس کو یہ جھانسا دیا، اور پھر جو ہے وہ پیر صاحب کو ہم نے سیونی انڈیا روانہ کر دیا ہے. اور سندھ کے چیف مسٹر اللہ بخش سومرو سے ملاقات ہوئی. وہ میرے اس قدم سے ایگری کرتے ہیں کہ پیر صاحب اگر واپس نہیں آتا تو یہ معاملہ جو ہے وہ لوگ بھول جائیں گے، اور یہ آپ کا قدم جو ہے اس سے میں ایگری کرتا ہوں ایز اے چیف منسٹر آف سندھ. اس کے بعد اس میں ایک پیراگراف لیٹر میں یہ بھی ہے کہ سندھ کا چیف مسٹر اللہ بخش سومرو بامبے اور واردہ گئے اور گاندھی جی سے جا کے ملاقات کی، اور گاندھی صاحب کو کہا کہ یہ پیر صاحب جو اپنے آپ کو نان وائلنٹ کہتا ہے، یہ اصل میں نان وائلنٹ نہیں ہے. صحیح. اس درمیان میں یہاں کیا ہوا کہ 1-2 ہندو قتل ہو گئے تھے. اچھا، تو گاندھی نے کہا کہ یہ بات تو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، تو یو آر دا چیف منسٹر آف سندھ، آپ اگر کہہ رہے ہیں. تو وہ لکھتا ہے گورنر کے گاندھی شوڈ نو فردر انٹرسٹ ان دس میٹر. حالانکہ وہ سومرو صاحب جو تھے وہ کانگریسی تھے، گاندھی کے اس میں ساتھ تھے. اصل مسئلہ یہ تھا گاندھی کے پاس بھیجنے کا کہ گاندھی 42 میں کوئٹ انڈیا تحریک شروع کرنے والے تھے، اور پیر صاحب کے مراسم میں یہاں جو بھی کانگریسی تھے ان کے ساتھ اچھے تھے. طے یہ ہوا تھا کہ پورے ہندوستان کے ساتھ پروٹیسٹ کریں گے، پورے انڈیا کے ساتھ مل کے پروٹیسٹ کریں گے. لیکن ہیوڈو نہیں چاہتا تھا کہ سندھ میں اسی قسم کا جو ہے وہ پروٹیسٹ ہو اور پوری انڈیا اور گاندھی ہروں کے ساتھ مل جائے، کیونکہ یہ پھر تو مسئلہ. تو ہم کو وہ جماعت کو اور پیر صاحب کو انہوں نے اکیلا کر دیا، اکیلا کیا. یہ بڑا ایک عجیب قسم کا قدم تھا. اور پھر یہ ہوا کہ یہاں 2-3 ایسے حادثے ہوئے، کرائے گئے. میں نے لکھا ہے کہ وہ سازش تھی، ایسے حادثے کرائے گئے. مثلا یہاں ایک بڑا پیرومل کا سیٹ تھا سیتل داس، وہ سندھ اسمبلی کا ممبر تھا کانگریس کا. سیتل داس کو وہ اپنے کھیتوں میں چل رہا تھا، کسی نے قتل کر دیا. یہ معاملہ ہروں پہ لگا دیا گیا. یہ معاملہ ہوا ہے 14 مئی 42 پہ. پیرومل یہ اپنا سانگڑ میں نزدیک ہے. 14 مئی کو جب اتنا بڑا اس وقت کا اسمبلی ممبر مارا گیا اور بلیم گیا ہروں پہ. اچھا، تو اب آتی ہے آخری منزل اس سازش. ٹرانسپیرنسی جو ہو رہی تھی ڈیو کی، وہ ہو رہی ہے کہ 16 مئی کو 42 کو لاہور محل کراچی سے آ رہا تھا، اور لاہور محل جب مغرب پہ ٹائم پہ رکا اپنے حیدرآباد جنکشن پہ، تو اس میں سفر کر رہا تھا چیف منسٹر آف سندھ مسٹر اللہ بخش سومرو، اس کا اسٹاف، اس کے کابینہ کا ممبر سیٹھ نہچل داس، ہی واز منسٹر، اور سر غلام حسین ہدایت اللہ کا فرزند اور اس کے سیکورٹی اسٹاف ایک بوگی میں سفر کر رہے تھے. جب گاڑی آ کے رکی ہے حیدرآباد، تو اس وقت سندھ اسمبلی کا بہت بڑا معتبر، یہ اپنے جو سانگڑ میں جام صاحب ہیں، جام صادق علی کا چچا،
Jam Jan Maman. Kambuga bhai. He was very mighty Sindh Assembly member, pro-British. وہ اسٹیشن پہ آئے اور مسٹر علی بخش سے ملے. ان کو کہا کہ چلتے ہیں ویٹنگ روم میں تھوڑی سی بات کرنی ہے. انہیں وہ لے گیا. وہاں وہ میڈم حمیدہ کھوڑو اپنے کتاب میں لکھتی ہے کہ ہی انڈیوس دی سومرو صاحب انڈیوس لفظ یوز کر رہا ہے ٹو بریک دی جرنی. اور اس طرح یہ ہوا کہ وہ سومرو صاحب کو اس نے کہا کہ یار آج رات آپ میرے ساتھ کچہری کرتے ہیں, سندھی میں جیسے کہتے ہیں, رہ جائیں. اور پھر جو ہے وہ سومرو صاحب ان کے ساتھ ہو لیے. تو میں نے اس پہ کافی ریسرچ کی ہوئی ہے کہ بھائی اس زمانے کا رول تھا, اس وقت بھی ریلوے کا رول ہے کہ وی آئی پی فرسٹ کلاس پیسنجر جب بوگی سے اترتا ہے تو گارڈ کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ جب ٹرین کے ڈپارچر کا ٹائم آتا ہے تو وہ اس کو انفارم کرے گا تو آپ آئیں گاڑی میں بیٹھیں. ایک تو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. دوسری بات یہ تھی کہ اگر سومرو صاحب بن بتائے چلے گئے, اتنے بڑے بہت وی آئی پی لوگ اس کے ساتھ سفر کر رہے تھے, اس کی سیکورٹی, اور جب گاڑی نے موو کیا تو انہوں نے کوئی زنجیر نہیں کھینچی کہ ہمارا چیف منسٹر, ویئر از آور چیف منسٹر. گاڑی چل پڑی. یہ مسٹری ہے, ایک قسم کی عجیب غریب مسٹری ہے. اور وہ گاڑی آتی ہے ٹنڈو آدم سے 2 کلومیٹر ساؤتھ میں. وہاں فش پلیٹس نکلی ہوئی تھی. لاہور میل جو ہے وہ ڈیریل ہو گیا. وہاں کچھ پٹڑی جو ہے وہ اونچائی پہ ہے, ابھی آپ دیکھیں گے تو ابھی تک تو انجن بھی نیچے لڑک گئے اور ڈبے بھی لڑک گئے اور یہ اس طرح ہو گئے. اس زمانے میں وہ ایم آئی کا کیپٹن تھا مسٹر وشال مومن, جو بعد میں لیفٹیننٹ جنرل بنا. اس نے ابھی لکھا ہے ریٹائر ہونے کے بعد کہ بھائی وہ ٹرین گر گئی اور کچھ نعرے لگاتے ہوئے لوگ آئے اور اس بوگی میں گھس گئے. غلام حسین ہدایت اللہ کے فرزند کو جو ہے وہ قتل کر دیا اور وہ نشچل داس جو ہے وہ باتھ روم میں چھپ گیا, بچ گیا. فائرنگ ہو رہی تھی. تو میری دلیل یہ ہے کہ جب ٹرین ڈی ریل ہو جاتی ہے بری طرح, رات کے وقت پہ روشنی تو رہتی نہیں. اگر یہ ہر تھے تو ان کو وہ ایگزیکٹلی وہ بوگی میں کیسے پہنچ گئے, میں آپ کو بتا رہا ہوں بوگی میں کیسے پہنچ گئے. بہرحال اور ٹرین کی جو ہے وہ خبر پوری ہند میں اور لندن تک چلی گئی. اور یہ ہے کہ انہوں نے بغاوت کر دی ہے اور وار ٹائم پہ جو ہے وہ انہوں نے یہ اتنی بڑی واردات کر دی ہے. یہاں جو اس زمانے میں کی رپورٹس میں نے پڑھی ہے کہ وہ جو ہے وہ جو لوگوں کے پاؤں دیکھتے ہیں وہ آئے, انہوں نے کچھ لوگوں کا دیکھا کہ یہ بیرانی جو ہے یہاں تک آئے, وہ پاؤں گم ہو گئے. اور تیسری میری دلیل یہ ہے کہ ٹیکنیکلی وہ جو ہمارے لوگ ہو رہے تھے ہمارے اپنے تھے نا, ان کے پاس یہ ٹولس, یہ پانے, یہ چیزیں ان کے پاس نہیں ہوتی ہیں, اور ان کے پاس یہ ٹیکنیک ہی نہیں تھی کہ کیسے یہ نٹ بولٹ کھولے جاتے ہیں. So that was arranged. اور پھر یہ ہے کہ 16 مئی کو ٹرین گری ہے, لاہور میل گرا ہے, 1 جون پہ مارشل لا نافذ ہو گئی. ایسٹرن سندھ پہ رائٹ فرام گوٹکی سے اوپر سے رحیم یار خان سے پوری ایسٹرن سائڈ پہ جو ہے وہ مارشل لا نافذ ہو گئی. جیسلمیر تک مارشل لا جو ہوئی ہے نا, جیسلمیر تک ہوئی. اور ایسی مارشل لا دنیا نے نہیں دیکھی ہوگی.
ब्रिटिश ने सेकंड वर्ल्ड वार का बहाना बना के एक्सेसिव पावर यूज़ किया, 20 गुना ज़्यादा लोगों पे पावर यूज़ किया कि इस इलाके में हुरू का कोई गांव उन्होंने सलामत नहीं छोड़ा, आग लगा दी, आग लगाकर भस्म कर दिया। औरतें, बूढ़े, बच्चे, मर्द सबको जो है ट्रकों में डाल के लेके गए। कुछ वक्त जो है वो बार बटवारों में उनको भूखा नंगा रखा। मर्दों को जो शिफ्ट करते गए, सेंट्रल जेल कराची है, हैदराबाद है, सखर है। औरतों को कैंपों में रखा और उसके बाद जो है उन्होंने परमानेंट 20 कैंप्स सिंध में जारी किए और सब लोगों को वहाँ जाके कैद कर दिया। और यही बात कर रहा हूँ कि मैंने जब शऊर की आँख खोली तो मैंने अपनी माँ के साथ जो है अपने आप को उस कैंप में पाया। और ये 42 से 52 तक हम रहे। पाकिस्तान बनने के बाद भी 5 साल जो थे। कौन सी कैंप थी जहाँ आप रहे? हम 3 कैंपों में रहे। एक नवाब शाह कैंप थी, फिर ये शदादपुर की कैंप थी, फिर जब पाकिस्तान बन गया कुछ आसानियाँ हुई तो झोल में एक कैंप थी। तो आखिर में हम 1 अप्रैल 52 पे वहाँ से आज़ाद हुए और हमारे गांव जल चुके थे, उजड़ चुके थे और वहाँ कुछ लोग जो आए थे हिंदुस्तान से, महाजरीन, वो भी वहाँ बैठे हुए थे। और इसी तरह हमारी ज़िंदगी जो है वो 2 बार शुरू हुई। और 1 साल के बाद मुझे दुरुस्त करेंगे अपना उस्ताद, 4 फरवरी पे सही 4 फरवरी पे जो है वो गाड़ी बहाल हुई। पीर साहब की गादी बहाल हुई। मेरी ज़ाती राय है कि मशरूत तौर पे बहाल हुई। फरवरी पे गादी बहाल हुई। अप्रैल 1 को हमें आज़ाद किया गया और फिर हमारी जो है वो हमारा मुर्शिदना और हमारे हुरों की नई ज़िंदगी शुरू हुई। और वो पाकिस्तान में हम लोगों का जो भी रोल है या इस वक्त भी जो है उसी तरह इस पाकिस्तानी सोसाइटी में हम रह रहे हैं। दैट वाज द स्टोरी। तो बहुत शुक्रिया। इसमें मैं कुछ सवाल बीच में पूछ देता हूँ। आपकी जो अभी हमने स्टोरी सुनी पूरी, और इसमें 2 पहलू हैं। एक तो ये है कि अंग्रेज़ का जबर बिला वजह नज़र आता है, बहुत ज़्यादा जबर। और दूसरा आपकी जो हम पढ़ते रहे हैं कि जो सुनते रहे हैं तारीख में कि ये ट्रेन जो टंडो आदम वाली गिराई गई थी, हुरू ने गिराई थी और उसके बाद माशाल्लाह उन्होंने नाफिज किया हुरों के ऊपर। मेरा सवाल ये है कि अगर हुर ने कोई ज़्यादा कार्रवाइयाँ नहीं की थी इस खित्ते में, तो और कौन से रीज़न बने, क्या वो वजूहत थी जिसके बेस पे, एक तो ये आपने बताया कि ट्रेन वाला वाक़या बना के उन्होंने किया, सिर्फ ये एक वाक़या तो नहीं होगा ना, उसके पीछे कोई लंबी चौड़ी चेन होगी जिसके बुनियाद पे उन्होंने मार्शल नाफिज किया होगा। देखिए थोड़े बहुत वाक़यात हैं कि एक वो जो पेरूमल का जो था शीतलदास कत्ल हो गया, और अपना खैरपुर का जो नाज़म पुलिस था सैयद गुलाम रसूल शाह, उसका कत्ल हुआ। 13 आदमी हमारे हुरू के उसने मारे। उसने चैलेंज किया था कि मैं बैठा हुआ हूँ, ये मुठ जमड़ा हुआ है ना इससे आगे, और आप आओ। तो 13 लोग हमारे शहीद हो गए और उसको भी कत्ल किया गया था। ये 2-4 वाक़यात हुए हैं। बाकी जो भी रिपोर्ट्स थी वो सिंध पुलिस जो थी उसको कहा गया था जहाँ भी चोरी पड़े, जहाँ भी कुछ हो, आप हुर एक्ट के तहत, क्रिमिनल ट्राइब एक्ट के तहत आप हुरों पे लगा दें, आप ये चीज़ें हुरों पे लगा दें। और मैं आखिर में आपको बात करता हूँ कि जब पाकिस्तान बन गया तो हम लोग मुतालबा करने लगे कि भाई अंग्रेज़ के साथ इख्तिलाफ था, आप भी तो हमें आज़ाद करो।
تو اس وقت بھی جیسے اس وقت سندھ کا پاکستان کا کوئی منسٹر اگر بیان بھی دیتا تھا کہ ہم سوچ رہے ہیں آزادی کا، تو یہاں آس پاس میں ڈاکوؤں کی دھوم ہو جاتی تھی اور پولیس رجسٹر کرتے تھے کہ ہر جو ہیں وہ ابھی تک جو ہیں وہ ڈاکے ڈال رہے ہیں. مطلب تھا کہ اس کو ہر صورت میں ڈیلے کیا جائے، کیونکہ انگریز نے جو وصیت کی تھی، جو ہدایت کر کے گیا تھا اپنے فائلز میں، اس کا کہنا تھا پاکستان بننے کے بعد بھی ان کو 10 سال تک نہیں چھوڑنا ہے. آپ نے اگر ایس ٹی لیمبرگ کی یہ جو دا ٹیررسٹ ناول پڑھی ہے، جس میں ڈیٹس وغیرہ نام وغیرہ صحیح ہیں، باقی اس کا جو رخ ہے، جو اینگل ہے، وہ انتہائی غلط ہے. ایک ناول ہے نا، ناول ہے، لیکن وہ اس کے آخر میں اپنے سرکاری نوٹس لکھتا ہے، آپ پڑھ کے دیکھیں. نوٹس میں لکھتا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ گورنمنٹ پاکستان کو ہدایت کی ہوئی ہے کہ ان کے اوپر جو ہے وہ کوئرسو لفظ ہے نا انگلش کا، کوئرسو ہینڈ رکھیں اور ان پہ نظر رکھیں. اور دیکھو یہ ناول چھپی ہے 74 میں، 74 میں کہتا ہے کہ پاکستان گورنمنٹ از اسٹل ڈوئنگ دس. تو یہ وصیت تھی ان کی. یہاں پہ ایک اور سوال آتا ہے میرا، جو ابھی جو آپ کی زبانیں ہم سن رہے ہیں، سو ایک ویژن یہ ہے کہ ہور تحریک ایک بغاوت والی تحریک تھی اور انگریز کے خلاف تحریک تھی، اس کو اس خطے سے نکالنے کی تحریک تھی. جب ہم کہانی آپ کی زبانیں سن رہے ہیں، آپ نے بچپن میں وہ ایکسپیرینس دیکھا بھی ہے اور آبزرو بھی کیا ہے، اب ہم اس وقت میرا سوال یہ بن رہا ہے کہ اگر ہور نے تحریک چلائی تو تحریک میں تو سب یہ لازمات آتے ہیں نا، آپ پولیس اسٹیشن پہ حملہ کرتے ہیں، آپ ان کو سسٹم کو چلانے نہیں دیتے، آپ سسٹم کو روکتے ہیں. تو کیا یہ آرگنائز طریقے سے ہرو نے مختلف جتھوں میں کام کیا یا یہ اس طرح کا نہیں تھا؟ اس میں جو سب سے زیادہ کمزور بات یہ ہوئی کہ جب پیر صاحب کو اٹھا لیا گیا سپٹمبر 41 میں، 41 ٹو پیر صاحب کو فرسٹ ویک جنوری میں لے کے آئے ہیں حیدرآباد میں. اتنے عرصے تک پیر صاحب واز ناٹ دیئر، پیر صاحب نہیں تھے، کیونکہ یہ ایک ریلیجس قسم کی آرگنائزیشن تھی. حالانکہ جو جدید زمانے کی سیاسی تحریکیں ہوتی ہیں اس میں فرسٹ لائن لیڈر ہوتا ہے، سیکنڈ لائن لیڈر ہوتا ہے، تھرڈ لائن لیڈر ہوتا ہے. لیکن چونکہ پیر صاحب کو اچانک اٹھایا گیا تھا، پیر صاحب کو اچانک اٹھا کے لے کے گئے تھے، اور یہ جو 2.5-3 سال کا جو عرصہ ہے، اس کے درمیان میں جو بھی واقعات ہوئے ہیں، مثلا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب سیٹھ سیتل داس قتل ہو گیا تو بات اس طرح ہوئی کہ یہ شخص جو ہے وہ غیرت پہ قتل ہوا ہے. دیز وڈیرا یوزڈ دی سم پیپل، یہ ہوا ہے. صحیح. جس طرح ریل کی پٹری اکھاڑنے کا ہوا ہے، صحیح، وہ لوگ استعمال کیے گئے، صحیح، نام دیا گیا. اچھا ایک اور بات میں آپ سے عرض کروں، سمرو صاحب ہی واز ویری کوائٹ جینٹل مین، چیف منسٹر آف سندھ. اس دن تو وہ بچ گئے، لیکن کچھ مہینوں کے بعد 43 میں وہ قتل ہو گئے. وہ کیس ہوروں پہ ڈالا گیا. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ مسٹر محمد ایوب کوہڑو جو اس وقت ریونیو منسٹر تھے، ہی واز سٹنگ منسٹر آف ریونیو، اس کو سمرو صاحب کے قتل میں جیل میں ڈالا گیا، 11 مہینے جیل میں تھا. تو آپ بتائیں کہ یہ سازش تھی یا یہ صرف ہروں، کیونکہ ہروں کا بیڈ نیم جو تھے ہو گیا تھا، اسی لیے ہر کیس اس پہ لگاؤ. تو کھوڑو صاحب 11 مہینہ شہید علی بخش سومرو کے قتل کے کیس میں جیل میں پڑے رہے، اور وہ ٹاپ کے لیڈر تھے سندھ کے. یہ کیا راز ہے؟ تو جو میں نے آپ کو کہا کہ تاریخ سندھ کی تاریخ جو پولیٹیکل ہسٹری شروع ہوئی ہے 63 سے، بامبے سے علیحدہ ہوئے ہم،
اس کی ہسٹری میں اپس اینڈ ڈاؤنس بہت ہیں, بہت چکر ہیں, وہ کسی نے لکھی نہیں ہے. اس پہ اس کو تھوڑا سا بھی دوسرے اینگل دیکھنا چاہتا ہوں کہ ہم زیادہ تر سوال کر رہے ہیں موومنٹ سورہ بادشاہ, اور ایک مجھے بھی سوال جو ذہن میں آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ سورہ بادشاہ کو کون سی بات تھی جس نے انسپائر کیا, کہ کیا تھا؟ ایک بچپن سے ہی وہ گورے کے خلاف ہو گیا, جوانی میں جیلوں کے بعد جب واپس آیا تو اس نے تھوڑی سی آرگنائز کرنا شروع کر دیا لوگوں کو. شروع میں میں نے عرض کیا کہ جب وہ مائنر ایج کے تھے تو انگریز کی حکومت نے ان پہ لوگ جو ہے وہ اوپر بٹھا دیے, اپنے اپنے لوگ, ان پہ ایسے ٹیوٹر بٹھا دیے گئے جن کو فارسی نہیں آتی تھی, کہتے تو تم کو پڑھائیں گے ہم. اس طرح جو یہ ہماری جو رسم و رواج تھے, پیر صاحب کی گدی نشینی, ہم لوگوں کی زیارت اور درگاہ پہ آنا جانا, اس پہ ایلین لوگ انگریز نے جو ہے وہ لگا دیے. قانون یہ تھا کہ پیر صاحب ابھی مائنر ہے, چھوٹی ایج کا ہے. تو اس زمانے میں پیر صاحب نے محسوس کیا کہ یہ جو سالہ سال سے کلوڑا پیریڈ سے یہ ہماری خانقاہ چل رہی ہے, اس میں یہ لوگ کیا کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. تو اس کے بعد جو ہے وہ اسی قسم کی چیز جو ہے وہ آگے بڑھتی گئی, وہ جسے آپ کہیں کہ وہ انگریزوں کے ساتھ یا فرنگی کی حکومت کے ساتھ اختلاف یہ شروع ہو گیا. یہ تو پیر صاحب کا تھا نظریہ کہ کس طرح وہ آگے بڑھے. جو مرید تھے پیر صاحب, خلیفے, جنگجو, لڑنے والے تھے, وہ کس وجہ سے لڑے؟ کیا وہ پیر کی مریدی کے عقیدے میں لڑے, یا وہ لوگ انگریزوں کے باقی جبر ان کے دل میں تھا وہ بھی تھا, یا وہ اسلام کے کانٹیکسٹ میں گوروں سے لڑ رہے تھے؟ کیا دونوں باتیں تھیں. دیکھو ہم جو ہے وہ جب انگریز کا نام لیتے تھے نا ہمارے فقیر و بڑے بزرگ ہمارے, جی جی, تو سندھی میں کہتے ہیں بھڑساں کارو انگریز. اچھا, انگریز واز ناٹ بلیک, بٹ ہی واز وائٹ. ہم اسے کہتے تھے یہ کارو انگریز, یہ کارو انگریز آئے, یہ ناجائز آ. تو مطلب یہ ہے کہ جیسے پیر صاحب نے اختلاف کیا, وہی اختلاف جو تھا وہ پوری جماعت میں موجود تھا. اور اسی قسم کی اگر آپ تفصیلی جو ہسٹری پڑھیں گے نا, تو اسی انگریز کی جو تھی ایک قسم کی جو ہے وہ مطلب یہ انگریز کی تھی کہ ایک ہی خانقاہ ہے پوری سندھ میں. That was the only درگاہ. They were not cooperating with the British. میں آپ کو پوری ہسٹری بتاتا ہوں. جو بھی پیر تھے ان کو انگریز نے زمینات دیں اور خانقاہوں کو جاگیریں دیں, وہ انگریز کے لیے دعا مانگتے تھے. لیکن یہ واحد درگاہ تھی جس نے جو یہ اختلاف کیا. اس میں ابھی تھوڑا ہم آتے ہیں آپ کی اپنی زندگی جو ہے نا, وہ جو کنسنٹریشن کیمپس کے اندر رہی, اس پہ تھوڑی بات کریں کہ وہ تجربہ اپنا بتائیں کہ آپ نے کیسے بچپن دیکھا, وہ کیمپ کے حالات کیسے ہوتے تھے, اور وہاں پہ جو پولیس آفیسر یا گورے ہوتے تھے کس طرح آپ سے رویہ تھا, زندگی کیسے گزرتی تھی وہاں پہ. ہم نے تو کتاب لکھ ڈالی ہے اس پہ پوری. اب وہ اس کو دہرانا بھی ہے کہ آپ دیکھیں کہ جب ہمارے لوگ پڑھتے ہیں ماڈرن قسم کے, کہتے ہیں کہ جرمن نے جو ہے وہ کنسنٹریشن کیمپ قائم کیے, یہودیوں کو اس میں ڈالا. ہم کہتے وہ ہٹلر بہت بڑا ظالم تھا. یہ جو ماڈرن قسم کے لوگ ہیں. لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کنسنٹریشن کا اوریجنیٹر برٹش تھا, یہ جرمن بعد میں بنا ہے. تو بھائی کیمپ میں ڈال دیا. کچھ 16 اور 20 ایکڑ کا ایک زمین تھی, اس کے درمیان میں یہ کراس کے روڈ تھے, رستے تھے کچے, اور 4 جو پلاٹ تھے ان میں جھونپڑیاں تھی, قطار در قطار جھونپڑیاں ہوتی تھی قطاروں میں. ایک بڑا گیٹ ہوتا تھا سامنے, گیٹ کے سامنے جو ہے وہ گارڈ کا کوارٹر ہوتا تھا, اور پھر دوسرے اسٹاف کے اور پولیس کے جو ہے وہ کوارٹر ہوتے تھے.
24 घंटे वहाँ वो सिपाही संगीनों के साथ चलते रहते थे और हर घंटे के बाद जो है वो टोल बजाते थे। सही। रात को 8 बजे वापस आके हाजिरी देनी होती थी। जी रात को 8 बजे आते थे, बेल बजती थी, कैंप का मैनेजर, गार्ड, सिपाही मैज लेके उस पे वो रखते थे रोशनी वाला गैस लाइट। लोग आके हमारे कतार दर कतार प्लाट में बैठते थे और नाम ज़ोर से पुकारते थे और जिसका नाम पुकारते थे वो कहता हाजिर साईं, फिर उठता घर चला जाता था। ये हुई मगरिब के बाद की हाज़िरी। फिर सुबह फजर के वक्त इसी तरह की हाज़िरी लगती थी। वो थोड़ा ओपन जेल का सिस्टम इन्होंने ये किया था कि 5 किलोमीटर तक आप जाएंगे, अगर कहीं मजदूरी मिलती है, कोई मिलती है तो आप करेंगे और रात को वापस आ जाएंगे। वापस आके हाज़िरी आपको लगवानी लाजमी है, नहीं तो एप्स काउंटर करके जेल भेज देंगे। तो खाना पीना वो देते थे वहाँ में? खाना पीना कोई खाने पीने का सवाल ही, वो बाहर इसीलिए छोड़ते थे कि हम लोग जो हैं वो मजदूरी करके आएँ। मजदूरी मिले न मिले ये हुकूमत की जवाबदारी नहीं थी। हमारी औरतें भी जाती थी, वो ज़री किस्म की मजदूरी है, कपास चुना है, कुछ वहाँ खेत में जो है वो काम करना है, वो करती थी। और वहाँ से वो थोड़ी बहुत जो चीज़ें थी वो उनको सब्जी समझ के खाने के लिए लेके आती थी। सही। कोई किसी किस्म का जो है वो हुकूमत का नहीं था, कोई डॉक्टर नहीं था, कुछ भी नहीं था। लोग बीमार होकर मर जाते थे। वार टाइम में कफन भी दस्तयाब नहीं होता था। सही। और इसी तरह ज़िंदगी चलती थी। लेकिन हम खुशकिस्मती से नवाब शाह में रहे कि वो शहर था, शहरों में कारखानों में मजदूरी मिल जाती थी। तो शदादपुर में भी इसी तरह था। लेकिन जो लोग दादू जोही में रहते थे, ऐसे ऐसी जगह पर रहते जहाँ कोई थी नहीं, और फिर जो है लोग हमसे अरे हुर्रची हुआ, वो हमसे जो वो यानी बदक जाते थे। वो कहते थे कि हुर्रची हुआ, यानी उनको अगर कोई एम्प्लॉयमेंट देना भी चाहता था नहीं देता था। तो इसी सूरत हाल में ये वक्त जो है वो गुज़रा है। हमने वो जो हुर कैंप में कैदी थे उनकी जो गवर्नमेंट ने लिस्ट रजिस्टर की थी वो किताब भी छापी है। सही। सो इसमें और उन सब लोगों के उनके नाम हैं। और बाकी जो है वो देश परदेश में बेनाम बेचारे बिछड़ गए, उनकी दास्तान तो। सही। सो अब आते हैं दूसरे पहलू पे, जो फ्रीडम फाइटर थे, जो एक लाहौर लड़ रहे थे या जो बाहर कार्रवाइयाँ कर रहे थे, उसकी भी आपके पास काफ़ी और हिस्ट्री में आपके पास नॉलेज होगी। इनका आपस में कम्युनिकेशन का सिस्टम क्या था? ये किस तरह आपस में कम्युनिकेशन करते थे? फिर पीर साहब तक बात कैसे पहुंचती थी, या खलीफों तक कैसे बात पहुंचती थी, या ये कार्रवाई जब करते थे कोई, तो इनका सिस्टम क्या था? कौन लीड कर रहा होता था? मैं अर्ज़ करूं कि वो 41 सितंबर से पीर साहब यहाँ थे नहीं। जदीद पॉलिटिक्स में जो है वो कोई भी मूवमेंट होती है तो फर्स्ट लाइन लीडर होता है, सेकंड लाइन होता है, थर्ड लाइन होता है। तो ये तो अचानक उठा के पीर साहब को चले गए, यहाँ ये फैसला नहीं हुआ। सही। ठीक है। जो लोग वांटेड थे, एप्स काउंटर थे, वो जंगलों में चले गए। राइट। अब उनको इंस्ट्रक्शन देने वाला कौन था? मैं अर्ज कर रहा हूँ, कहीं कुछ अच्छे लोग थे, कहीं लोग जो है वो खुद फैसले कर लेते थे। ये चीज़ें हुई हैं। लेकिन ये उन्होंने डेलिबरेटली कराई। यहाँ जो सिंध में पुलिस थी, एक अनपढ़ जो सूबेदार था उसको खान साहब का लक़ब दे दिया उन्होंने। खान साहब मोहम्मद साले डहराज, पढ़ा लिखा नहीं है, और सीनियर सूबेदार बना लिया। उन सबको कहा गया कि इनको हुर एक्ट में
क्रिमिनल ट्राइब एक्ट में इनको चालान करो, जेलों भेजो, और इनकी हर गली में जहाँ आता है इनकी इंसल्ट करो। और फिर उनको ये भी कहा गया कि हुकूमत ने आपको खान साहब खान बहादुर का दिया है, सही, और फिर आपको ज़मीनात भी इनाम में हम देंगे। सही, तो यहाँ जो हमारी तलका सांगड़, तलका सिंजोरो, जाम नवाज अली, टंडो आदम, यहाँ लोगों को अंग्रेज जाते जाते जागीरें दे के गया है। सही। तो वो पुलिस अपने केस बनाती थी, इस तरह भी करती है इस वक्त, क्या नहीं होता क्या, और उनको अंदर डाल देती थी। और ये जो तहसीलदार का जो हेड मुंशी होता है उसको 3rd क्लास मैजिस्ट्रेट के उस ज़माने में पावर थे, वो उनको सज़ा दे के जेल में धकेल देता था। और इसी तरह जो है वो मामला होता रहा। पीर साहब सूर्य बादशाह की गिरफ्तारी के बाद जब उसे बंद कर दिया गया, उठा लिया गया, तो उसके बाद जितनी भी कार्रवाइयाँ हुई वो सेकंड लाइन कमांड से नहीं, इंडिपेंडेंट जो जिस तरह था उस तरह होती गई। जब गांधी पीर साहब को सियोनी जेल में बंद कर गिरफ्तार करके बंद किया और मिसिंग पर्सन की हैसियत से, और गांधी को जो है वो आगा खान की पूना की महल में उन्होंने रखा। दैट वाज द डिफरेंस, राइट, क्योंकि हमें उन्होंने अकेला करके मारना था। सही। सिंध में हिंदू कांग्रेसी बहुत पुरजोश कांग्रेसी थे, हेमू कालानी के सवा कोई नहीं उठा। आप हिस्ट्री पढ़े ना, एक बेचारा नौजवान हेमू कालानी था, वो शहीद हो गया, क्योंकि यहाँ मार्शला तो लगाई, लेकिन एक लफ्ज़ है एक्सेसिव पावर, जो कि उनके रूल रेगुलेशन से भी बढ़कर था, उन्होंने सिंध पे डाल दिया। हेमू कालानी ने अभी नट बोल्ट ही नहीं खोला था, कोई ट्रेन नहीं गिरी थी, उसको फांसी लगा दी ना। ऐसा कभी किसी कोर्ट में हो सकता है? और आगा खान मज़े से, आगा खान गांधी साहब आगा खान की महल में थे, और वहाँ हज़ारों पुलिस स्टेशन जलाई गई क्विट इंडिया में। आप जाएं इस पे, अपने नेट पे जाएं, आप क्विट इंडिया मूवमेंट टाइप करें, फिर आप देखें कि उन्होंने क्या किया इंडिया में। लेकिन वो सब आज़ाद हो गए, सब आज़ाद हो गए। लेकिन हम पर ये सब कुछ जो हुआ, डॉक्टर बलोच साहब एसटी लैम्बर्ट के पास लंदन में जाते थे, डॉक्टर हमारे जमायती लोग थे डॉक्टर। मैंने कहा सही, आपने वो लैम्बर्ट से पूछा नहीं कि आपने इंडिया में तो इतना एक्सेसिव पावर यूज़ नहीं किया? तो उसने कहा आपकी बात सही है। वो पुलिस कमांडर था ना यहाँ, ऑल पावर पुलिस कमांडर था। कहता था कि सेकंड वर्ल्ड वार का बहाना बना के ये बात सही है कि हमने यहाँ एक्सेसिव पावर यूज़ किया। दीज वर द वर्ड्स ऑफ द एसटी लैम्बर्ट। तो अब वो तारीख में सब कुछ हो गया, लेकिन हुआ ये कि इन कुर्बानियों की कदर होनी चाहिए थी। आई पर्सनली ये जुमला कहता हूँ। बाकी ये जो कुर्बानियाँ थी, सही, इनकी कदर होना चाहिए थी। तो इसमें एक और सवाल आता है कि बहादुरी के किस्से, वो घोटकी से लेकर थर से जैसलमेर तक हम सुनते हैं कि हुर किस तरह लड़े, कितने बहादुर थे, जो लड़े मरे। बहादुर किस्से हम बहुत सारे हैं। इसमें एक जो औरतों का किरदार है ना, वो किस तरह का था? औरतों के किरदार का देखें ना, औरतों का किरदार ये था, जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो सबसे पहले मेरी नज़र तो अपनी वालदा के पास जाती है ना जी, देखें ना, कि वहाँ यार मैंने लिख दिया किताब में, आप लोगों को पढ़ना चाहिए आप लोगों को। मैंने लिख दिया है कि जब मजदूरी पे भी गए तो मजदूरी तो मिली नहीं, रात को आए आग जलाई, खाना तो है नहीं। आप एतबार करेंगे, ये घास जो घोड़ों को खिलाई जाती है लूसण कहते हैं, कभी वो मरोड़ के देगची में डाल के साग बना के वो हमें माएँ देती थी। आप एतबार करें, ये चीज़ थी।
بیمار کا کوئی ڈاکٹر نہیں، اسپتال نہیں، کچھ بھی نہیں. اسکول ہوتا تھا بغیر بینچوں کے، وہ ہمارا قیدی استاد ہوتا تھا اپنا. دیٹ واز آلسو اے پرزنر ٹیچر. صحیح. وہ کچھ نہ کچھ پڑھاتا تھا. اور باہر ایک کھڈا تالاب ہوتا تھا، اسے پانی لے کے آتی تھی عورتیں، اور اسی طرح جو ہے وہ زندگی گزرتی تھی. ظاہر ہے کہ جب کوئی ہیلتھ کا پروگرام نہیں ہوگا، کوئی ڈاکٹر نہیں ہوگا، کچھ چیزیں نہیں ہوگی، اور کھانا پینا یہ سب دشوار ہوتا ہوگا، تو لوگوں کی جو اموات ہوئی، میں نے آپ کو بتایا کہ سیکنڈ ورلڈ وار میں یہاں کفن کا کپڑا نہیں ملتا تھا، اور وہ قیدیوں کو کہاں سے ملنا ہوتا تھا. تو یہ سب چیزیں تو تھیں. اس میں جب آپ جیل جب تھے کیمپ میں، تو آپ کے بچپن میں عورتوں نے جب بچے ساتھ ہوتے تھے تو کیا وہ انگریز کے ظلم سے بچوں کو ڈراتی تھی یا اور بہادر بناتی تھی؟ نہیں ڈراتی تھی. اور وہ کارا انگریز، اس کو کارا انگریز کہتی تھی. کارے انگریز پہ جو ہے وہ مطلب ہے لعنت ملامت ہوتی تھی، اور کہتی تھی کہ ہمارا مرشد جو ہے وہ مہدی امام ہے، وہ آئے گا ہمیں چھڑوائے گا. دیٹ واز دا آئیڈیا. میں بتا رہا ہوں ایسے. تو وہ ایک اس زمانے میں دعا تھی کہ وہ ہم گاتے تھے، مہدی امام آئن امیدوں تو میں جام. بڑے رات کو زور زور سے ہم گاتے تھے کہ ہمارا مرشد مہدی امام آئے گا اور ہمیں جو ہے وہ آزاد کرے گا. تو دیٹ واز دا اسپریچل لائف. کریج بڑی تھی خواتین نے، کریج تھی بالکل تھی. کسی نے کبھی یہ شکایت نہیں کی کہ خام کا پھٹا کر کے ہم کو مروا دیا. نیور آئی نیور ہرڈ دیٹ. میں آپ کو، حالانکہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس وقت جو ہے وہ میری وہ سوچ جو ہے اس ملک میں رہ کے وہ کچھ اور طرح کی ہے. میں نے کارل مارکس کو پڑھا ہے، اچھی طرح پڑھا ہے. میں نے دنیا کے لیفٹ کو پڑھا ہے. میں نے دنیا کے لیفٹ کے لوگوں کی اسٹرگل میں نے پڑھی ہے. اور میں نے جو بھی پوئٹری لکھی ہے، جو کچھ بھی لکھا ہے، وہ اسی نظر حیات کے تحت لکھا ہے. دکھ مجھے یہ ہے کہ یہ جو تاریخ کا انعام ہم ڈیزرو کرتے تھے، we were not awarded that. So آپ کی آس کیا ہے اس خطے کے لوگوں سے، لکھنے پڑھنے والے لوگوں سے، اس ملک کے لوگوں سے؟ میری آس یہ تھی کہ ہم جو ہو رہے ہیں، ہاں تمام بھی اصا پنجا آयो نا، تمام منگریا بھی اصا پنجا آयो، تمام مہر بھی اصا پنجا آयो. یار بات سنو، عالیشان یونیورسٹی ہماری اپنی ہونی چاہیے تھی، عالیشان ہماری ہاسپٹلس ہونی چاہیے تھی، ہمارے ڈگری کالج اور اسکول اپنے ہونے چاہیے تھے. وی آر کوائٹ کیپیبل ٹو رن دیز تھنگس. میں تو بھوکا دکھی کسی طرح پڑا ہوں، لیکن اس وقت تو ہم یہ سب کچھ کر سکتے ہیں نا. یار یہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ ہونا چاہیے. ہاں تازو نو گنگ بنگلو ڈسی آیا ہو؟ جی ہاں ڈسی آیا. اتنے کو وण پوکل ڏٺو अथव؟ اتنے کو پارک ہے؟ از دیر اینی لان؟ وائی ناٹ؟ آپ جب کنسنٹریشن کیمپ کی بات کر رہے ہیں اور آپ جب بات کر رہے ہیں کہ سورہ بادشاہ کا جو اعلان تھا وہ یہ تھا کہ حکومت کی بادشاہ، انگریز کی بادشاہ ہمیں قبول نہیں. یہ ایک بہت بڑی پولیٹیکل اور ایسی سوچ ہے جو کہ انقلابی سوچ ہے، سلوگن. اس کے اندر ہم مختلف لے مین پرسن سے یا عام ہروں سے مل رہے تھے جو کہ انٹلیکچولی ایک عام ہو رہے اور وہ مرشد کے کانٹیکٹ سے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. تو انہوں نے بتایا کہ خواتین جو تھیں اس تحریک کے اندر ایک انٹیلیجنس کا بھی کردار ادا کر رہی تھی. وہ مختلف شہروں میں ٹریول کرنا، ملنا، اور وہاں پر یہ دیکھنا کہ
جو فوجی ہیں, جو پولیس والے ہیں, جن کو آپ کہہ رہے تھے خان بہادر, وہ کہیں ہمارے لوگوں کے اوپر حملہ آور تو نہیں ہو رہے, تو وہ انٹیلیجنس بھی گین کر میں اپنی ماں کے گود میں گیا ہوں اور 10 سال کی عمر میں باہر آیا ہوں کیمپ سے, اور یہ بات کچھ ایسی عورتیں تھیں بہادر جن کے ہم نے ابھی ٹیکسٹ بک میں سبق بھی داخل کرا دیے ہیں, اتنی بہادر عورتیں تھیں. ایک چھوٹی سی کتاب ملہار فقیر ہمارے جو تھے, وہ ہی واز اے فرسٹ رائٹر, اس نے بہادر بہنوں کی ایک کتاب لکھی ہے, اس کے قصے ہیں. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں وہ قصے ہیں, تو یہ چیزیں تھیں, اور ان عورتوں کو یہ کام کرتے ہوئے قربانیاں بھی دینی پڑتی تھی. اگر اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے, وہ کیا قربانیاں آپ کی نظروں سے گزری, آپ کے تجربوں سے, ہم آپ سے سننا چاہ رہے ہیں. میری منہ بولی بہن تھی, وہ جس کا کتاب میں سبق ہے, وہ اس علاقے کے تھے. وہ سینٹرل جیل حیدرآباد میں تھی, سینٹرل جیل حیدرآباد میں تھی. کون نام کیا تھا اس کا؟ اس مائی کا نام تو فاطمہ تھا, اور وہ اپنا سندھی نام میں اس کو کرڑی بولتے تھے. شی واز ینگ لیڈی, حیدرآباد سینٹرل جیل میں تھی. اس نے کہا کہ ادا وہ میں اپنے والد کی موت کو اور اپنے کو ان کو یاد کر کے ایک دن رو رہی تھی. تو وہاں جو وارڈن تھی وہ قیدیوں میں سے تھی. وہ وارڈن جو تھی اس نے مجھے کہا کیوں رو رہی ہو؟ تو میں نے کہا میری مرضی ہے. تو اسی طرح تو میں کہنے لگی کہ ادا کیونکہ مجھے وہ اپنے باپ کی موت کا جو تھا وہ دکھ تھا, یاد آ گئی. تو سندھی میں ایک یہاں چاندی کی چوڑی پہنتے ہیں, اس کو منگلی کہتے ہیں. کہتا میں نے منگلی سے اس کو جو مارا, اس کے دانت میں نے توڑ دیے, اور پھر مجھے انہوں نے بند وارڈ میں ڈال دیا. تو پھر جیلر نے پوچھا تم نے کیوں مارا؟ میں نے کہا اس نے میرے باپ کی موت پہ میری انسلٹ کی ہے, تو یہ ہوا گا. تو وہ کہتی تھی 2 قسم کی جو تھی وہ وہاں باندھی عورتیں تھیں, 2 قسم کی. جی. ایک جو تھی وہ پولیٹیکل عورتیں جو تھی اس کو کہتی تھی کانگریس سیاڑی ہوں. صحیح. وہ ہمارے ساتھ بہت ہمدردی کرتی تھی. ایک جو کرمنل عورتیں تھی ان کو کہتی تھی رواج جیڑی ہوں, ان کو سندھی میں کہتی تھی رواج جیڑی ہوں. کبھی ان کے ساتھ لڑائی ہو جاتی تھی, ان کے ساتھ لڑائی ہوتی تھی. پھر وہ ہماری بہن قید کاٹ کے آزاد ہو کے آئی, ادھر رہتی تھی, میری والدہ سے ملنے آتی تھی ہفتے میں 1-2 دفعہ. ایسی عورتیں بہت تھیں, بہت تھی. ہم تو بچے تھے اس زمانے میں, آپ دیکھیں تو بہرحال. لیکن کبھی کسی اور نے یہ شکایت نہیں کی کہ ہمیں جو ہے وہ. اس میں ایک سپلیمنٹری شارٹ کوشچن, آپ سمجھتے ہیں کہ اگر حر عورتیں نہیں ہوتی تو جو بچے تھے ان کی پولیٹیکل اورینٹیشن اس طرح کی ٹرانسلیٹ نہیں ہوتی کنسنٹریشن کیمپ میں جس طرح کی ہوئی؟ اگر ہوئی تو آج کا وہ حر اور عام حر میں کیا فرق ہے؟ وہاں جو لائف تھی نا, میں نے لکھا اپنی کتاب میں, یہ جنٹل مین نے وہ پبلش کی ہے, کہ رات کو جب وہ کھانا ہوتا تھا یا نہیں ہوتا تھا اس کے بعد ہم ذکر کرتے تھے, بلند آواز کے ساتھ ذکر کرتے تھے. عشاء کی نماز کے بعد 4 تسبیحیں ہوتی ہیں قادری طریقے پہ. اچھا, اس ذکر کے بعد جو ہے وہ دعا مانگتے تھے. پوری جہان کی کائنات کی خیر کی دعا مانگنے کے بعد ہمارے بڑے بوڑھے آ کے ہمیں جو ہے وہ کہانیاں سناتے تھے. مہدی امام کی کہانی ہے, یہ کربلا کی کہانی ہے, یہ حسینیت کی کہانی ہے. اسی طرح جو وہ ہماری جو ہے وہ رات کو زندگی چلتی تھی. تو ظاہر ہے باہر سے انٹریکشن تو ہمارے پاس نہیں تھا, تو جو جس سوسائٹی میں کلوز سوسائٹی میں ہم رہتے تھے اسی کے خیالات ہمیں. وہ آپ کو پتہ ہے کہ 6-7 سال تک بچہ جو ہے وہ جو کلچرل اس کو ملتا ہے وہ زندگی بھر رہتا ہے. تو اسی طرح وہ بچوں کی پرورش ہوتی تھی اور وہی خیال ہوتے تھے. اور
کبھی کوئی اسی قسم کی بات ہی نہیں ہوتی تھی. ہم کہتے تھے ہمارا مرشد مہدی امام ہے, ڈیفینیٹلی ہی ول کم اینڈ فری اس فرام دیٹ پرزن. آج کے حر کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ یہ بعد میں آتے ہیں اس پہ. یار مسلسل ہم لکھ رہے ہیں, کتاب چھاپ رہے ہیں, اب کیا کریں بھلا. آپ کی زبان سے سر میرا اس میں آغا صاحب اجازت سے میرا سوال ہے. They must stick to the education. They should create their own institutions. یہ جو ہمارا تاریخی نقصان ہوا ہے اس کی بھرپائی کریں, اور یہ جو جدید تقاضے ہیں دنیا کی اس کے ساتھ بالکل ملنے کے قابل ہو کے چلیں, نہیں تو یہ بات بھی گئی. میرا ایک اور پیچھے تھوڑا سا سوال رہ کے مجھے ذہن میں آ رہا ہے, جو تحریک جب چلی تھی اور اس کے بعد جب مارشل لا یہاں پہ لاگو ہوا, اس کے بعد یہاں بمبارڈمنٹ بھی ہوئی تھی. سو آپ تھوڑا بتائیں کہ بمبارڈمنٹ جب ہوئی تھی یہاں پہ تو وہ ایریا کون سا تھا جہاں بمبارڈمنٹ ہوئی تھی؟ بمبارڈ 2 جگہوں پہ, ایک تو مکھی فارسٹ پہ ہوئی. رائٹ. مکھی فارسٹ جو تھا کیونکہ وہاں گوریلا چھپ جاتے تھے. رائٹ. ٹھیک ہے نا سر, وہ ان کے لیے, یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ برازیل کے جنگلات اور یہ اپنے چی گویرا والوں کے یہ جنگلات تھے نا, چھپ جاتے تھے. دوسرا ڈیزرٹ ایریا تھا, جیسے آپ مکھی کے ایسٹ میں جائیں گے تو اچھروتر آ جاتا ہے, وہاں ڈینس ہیں, ڈرینس ہیں, چھپنے کی جگہ ہوتی ہیں. تو وہاں بمبارڈمنٹ ہوئی. ایئر مارشل اسد خان لکھتا ہے, خود اس نے کہا تھا کہ وہاں وہ امریکن ایئر کرافٹ انہوں نے ادھار لیے تھے برطانیہ والوں نے, ان کا اپنا پورا پاور وہاں لگا ہوا تھا. تو ایئر مارشل اسد خان کا کہا کہ میں نے تو ریفیوز کر دیا تھا, کیونکہ میں نے جب میں گیا وہاں سارٹی لے کے تو میں نے کہا کہ وہ عورتیں جو ہیں وہ ڈیزرٹ میں بیٹھی ہوئی ہیں, کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے. تو میں نے آ کے اپنے افسر کو ریفیوز کیا. اس نے مجھے جو ہے وہ ایکسپلینیشن کال کیا کہ تم نے بم کیوں نہیں گرایا. تو میں نے کہا کہ مظلوم بھوکے مرنے والے عورتوں پہ میں بم نہیں چلاؤں گا. تو یہ ریکارڈیڈ بات ہے. جو بمبارڈ کرنے والے جہاز اس میں کوئی گرایا بھی گیا تھا؟ آئی ڈونٹ ریمبر, میرے پاس کوئی مثال نہیں ہے. تھرو آؤٹ ہسٹری جب سے حر موومنٹ چلی ہے کبھی بھی کوئی جہاز نہیں گرایا گیا. جہاز کی ایک 42 میں جب یہ مارشل لا انہوں نے لگائی نا, تو ان کو جو ہے وہ ایک ہراسمنٹ پیدا کرنے کے لیے انہوں نے محدود ٹائم کے لیے یہ چیزیں کی. لیکن یہ ملک تو پورا ملٹری سے بھرا ہوا تھا. یہ جو ملٹری سے ملک پورا بھرا ہوا تھا, اور اتنائی بے دردی کے ساتھ جلاتے تھے گاؤں کو. اور پہلے جو ہے وہ اناج جہاں ہم رکھتے تھے نا, اناج رکھتے تھے اس زمانے میں, اس کو گندی اس کو توڑ کے پہلے آگ ادھر ہی لگاتے تھے تاکہ ان کو کھانا نہ ملے. دیٹ واز دیئر اسٹریٹجی. تو یہ ہے. تو پھر آخری 43 میں میں نے جنرل رچرڈسن جو تھا مارشل ایڈمنسٹریشن, اس کے پیپر پڑھے ہیں. اچھا. وہ کہتا ہے دا فارسٹ آف مکھی شوڈ بی برنٹ, اور نیو روڈس شوڈ بی میڈ, اور دس لینڈ شوڈ بی گیون ٹو دا وار ویٹرن دے آر ریٹرنگ فرام دا ورلڈ سیکنڈ ورلڈ وار. اور یہ سب ہو چکا. باقی تھوڑا جو وہ فارسٹ بچا, انہوں نے کہا تمہاں کے ہتے اسی ڈیم ٹھائے تھا ڈیوں. اچھا, اس میں میرا ایک کوشچن ہے سر, جو یہاں پہ جو ہے بگٹیوں کو, یہ نواب بگٹی ایک گاؤں بنا ہوا ہے یا چک بنے ہوئے ہیں, یہ لوگ کہاں سے مائگریٹ کر کے آئے؟ یہ پیرو بچو بادشاہ کے زمانے میں بگٹیوں کو انگریز نے کہا کہ آپ کو یہاں جاگیر دیتے ہیں, آپ مکھی کے عروج سے لڑیں گے. تو بگٹیوں نے کہا ہمارا لشکر ہے بالکل. ان کو کوئی 20,000 ایکڑ زمین دے دی ساؤدرن سائڈ آف دی مکھی. کوٹ نواب ابھی تک ان کے پاس ہے نا جاگیر. ان کی بہت بڑھنت ہوئی ہروں کے ساتھ, اور ہر مارے گئے, ان کے لوگ بھی بہت مارے گئے. لیکن جب یہ 43 سے پہلے کی بات ہے, بہت پیرو بچوں کے زمانے کی بات ہے. لیکن یہ 43 کی مارشل لا میں رچرڈسن لکھتا ہے کہ the Bugtis are very bad cultivators. Bugtis are very bad cultivators. Therefore, these lands should be given to the
persons coming from the Punjab and the Ludhiana, force में Haryana, Amritsar, क्योंकि they are the very good cultivators. तो ये आपका जो सवाल है इसमें जवाब यही है. अच्छा, इसमें जो होरों की प्रॉपर्टी थी, ज़मीनें थी, उस टाइम से जो ले गई उनसे, वो रद्द कर दी, वापस नहीं मिली? नहीं मिली, वो नहीं मिली. एक बात अयूब साहब के साथ जब पीसा पगारों का कुछ हुआ था, साथ हुआ नहीं पॉलिटिकल, 65 उस जमाने में ये हुआ कि अगर हुर अप्लाई करेंगे तो इस जमड़ाऊ पे कुछ ज़मीनें थोड़ी बहुत जो बची हैं हम उनको इलाट करेंगे. लेकिन ये बात आम कॉमन पर्सन तक नहीं पहुंची. कुछ लोगों तक पहुंची जो देवर नॉट फॉलोअर्स ऑफ द पीर, उन्होंने कुछ ज़मीनें ले ली. नहीं तो ये जमड़ाऊ जो निकला है 1901 में शुरू हुआ है जमड़ाऊ. सही. सखर बराज से ये सीनियर है. अच्छा. यहाँ से चलता है वो डिग्री तक जाता है. आपको पता है यहाँ जो ज़मीनात दी गई वो जो मैंने पहले कहा है इस तरह दी गई, बेतहाशा ज़मीन दी गई. आई एग्री दे आर वेरी गुड कल्टिवेटर्स, आई एग्री. लेकिन हम भी कम नहीं थे, हम भी अच्छे कल्टिवेटर थे, ऐसी बात नहीं थी. लेकिन हम उसके रिकॉर्ड में जो थे वो. थैंक यू. कोई और हम फॉर्मल डिस्कशन को अभी खत्म करते हैं यहाँ पे और उसके बाद इनफॉर्मल. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू वेरी मच. सही था. चाय कौन पीते? ना चाय कौन पीता? ना रात के मुख्य रिकॉर्डिंग इन स्टॉप.